अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। आज हम नायाब जिलानी का कंप्लीट नावल पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है दिल टूट के हारा था। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। फिर करते हैं नावल का आगाज़। बैकग्राउंड में म्यूज़िक तेज़ आवाज़ में बज रहा था। बजते म्यूज़िक के साथ इसकी थिरकती उंगलियां आईपैड पर मुसलसल हरकत में थी। कानों में हेडफोन लगा था और वो अपनी बेस्ट फ्रेंड माहम से बातों में मसरूफ़ थी, जो पिछले बहुत सारे दिनों से गायब थी और अब्रॉड मंगनियाँ अटेंड करती फिर रही थी। फैशन शोज़ एंजॉय करती, फ़िलहाल वापस ना आने का बताकर इसे शदीद बोरियत झुल्लाहट में मुब्तला कर रही थी। माहम से लंबी बात के दौरान बार बार इसका सेल ब्लंक कर रहा था। वो चटती सी निगाह मोबाइल स्क्रीन पर डालती, फिर मज़े से माहम को कोई और किस्सा सुनाने लगती। करीब 8वीं बेल पे इसने शदीद झल्ला कर माहम से रब्ता मुनक़ता किया था और फिर अपना बजता सेल उठा लिया। स्क्रीन पे फ़रीहा कॉलिंग लिखा आ रहा था। इसकी पेशानी पे सोच की लकीर उभरी। फ़रीहा इसकी क्लास फेलो थी। गो के फ़रीहा और इसके मिजाज में ज़मीन आसमान जितना फ़र्क था और यही फ़र्क स्टेटस में भी था। फिर भी इनकी दोस्ती अभी तक चल रही थी। यूनिवर्सिटी में भी फ़रीहा हमेशा इस पर इन्हिसार करती थी। अपनी हर प्रॉब्लम इसके साथ उठा कर ले आती, इसके पास उठा कर ले आती और वह चुटकी बजाती इसके प्रॉब्लम्स सॉल्व कर दिया करती थी। यूनिवर्सिटी के बाद भी फ़रीहा को जब जब इसकी ज़रूरत पड़ती वो इसे ज़रूर कॉल करती और इसमें लाख नखरा सही, प्राउडी मोडी सही, लेकिन एक बात तय थी कि इसमें मुरव्वत कोट कोट कर भरी हुई थी। वो इनकार तो कर ही नहीं सकती थी। कुछ भी हो जाता, मूड होता ना होता, टाइम होता ना होता, वो मुरव्वत ज़रूर निभा देती थी। और अब भी फ़रीहा को इससे कुछ ज़रूरी काम था जिसकी तफसील बता रही थी। हुमा, सुमेरा, सादिया को कुछ शॉपिंग करना है और मैंने भी जॉब की ट्रीट देनी थी। वो कहती हैं ट्रीट ना दो, एक एक सूट ले दो। ज़रा बाज़ार तक जाना था, तुम तो जानती हो घर से ख़ास परमिशन नहीं मिलती, और मिल भी जाए तो कन्वेंस प्रॉब्लम अपनी जगह मौजूद है। गाड़ियाँ 2 तो हैं लेकिन वो बाकी लोगों के तसर्रुफ़ में हैं। तुम अगर पिक कर लो तो मैं कॉलेज में हूँ। फ़रीहा ने इस कदर लजाजत से कहा था कि इसे ना चाहते हुए भी इकरार करना पड़ा था। गो के फ़रीहा वगैरह के साथ शॉपिंग का ख्याल ही सुहाने रुख था। कहाँ छोटे छोटे बाज़ारों में धक्के खाना, ख्वार होना, गर्मी में ऐसी क़यामत की कि हद नहीं। वही इसकी अज़ली मुरव्वत। कुछ ही देर बाद वो अपनी शानदार स्विक में फ़रीहा वगैरह को पिक करने जा रही थी और जब जगह जगह धक्के खा के वो लोग रहमान प्लाज़ा पहुँची तब इसे शिद्दत से ख्याल गुजरा था कि ज़िंदगी में पहले क्यों नहीं वो इस जगह पे आ सकी। इस दिन के बाद कई लोगों ने इसे रहमान प्लाज़ा के आसपास देखा था और वो चश्मदीद गवाह भी थे। ये खूबसूरत से पहर का मंजर था। सफ़ेद बादलों के नन्हे गोले गोल गोल चक्कर लगा रहे थे। दरख्तों की ऊंची शाखों से कुछ ऊपर अबाबेलों का पूरा गौल फुदकता और उड़ उड़ कर करतब दिखा रहा था। एक कतार में रखे सुर्ख गमलों में गेंदे के पीले फूल इतने हसीन लग रहे थे कि दिल चाहता सारे तोड़कर झोली में भर ले। लेकिन फ़रीहा की अम्मी से खाइफ वो फूलों को निगाह भर के भी नहीं देख सकती थी। ये एक निगाहों को तरावट देता इंतहाई दिल नशीन मंजर था और इस घर में पूरे इस्तेहकाक से चलना फिरना एक खूबसूरत ख्वाबागी सपने का आधा हिस्सा। यूँ लगता था खुलती सुहाने सपनों की माला टूट कर बिखर जाएगी। इसी खौफ के ज़ेरे असर वो पलकों को पूरा खोलती ही नहीं थी। क्या ये ख्वाब था, ख़याल था या गुमान था? इसे यकीन नहीं आता था और इसे यकीन आता ही नहीं था। इस घर में कदम रखने तक वो एक ख्वाब के सफ़र में रही थी, एक लंबा हसीन पुरलुत्फ़ ख्वाब का सफ़र। एक ताज़ा फूलों से भरा भरा सजा सजा सा रास्ता और मनपसंद हम सफ़र। जी चाहता आंखें बंद करके चलती रहे, कहीं रुके नहीं। लेकिन हुआ क्या? ख्वाब का वो लंबा सफ़र एक छनाके से टूट गया। गेंदे के फूलों की माला ऐसी बिखरी कि रेज़ा रेज़ा होती चली गई। बहुत अच्छा, बहुत हसीन सफ़र का गुमान करने वाली को अंदाज़ा नहीं हो सका था कि पैरों तले फूलों की पत्तियां नहीं, नुकीले कांच के टुकड़ों की रिदा बिछी है। वो तो जानती ही नहीं थी। फ़ोन कब का बंद हो चुका था। इसे बंद होना ही था और जिस तवातुर से फ़ोन आ रहे थे, कोई चौंकता या न चौंकता, वो खुद चौकन्ना हो गई थी। पहले तो इस रफ्तार से कभी इसने कॉल्स नहीं की थी, ना वो ऐसी गहरी मोहब्बत में मुब्तला थी जो दिन में कई कई बार कॉल करके इसका अहवाल पूछती और इसका गायबाना सा अंदाज़। वो कहती कुछ थी, जवाब कुछ और समझती। वो इतनी गायब दिमाग तो कभी भी नहीं थी, कभी भी नहीं। और आज की कॉल में इसने एक बड़ी हैरान कुन बात की थी। इतनी हैरान कुन कि इसका दिमाग घूम गया था। इसके आसाब मफलूज हो गए थे। फिर इसका इसरार, ज़िद और आखिर में इल्तिजाएं
प्लीज़ मान जाओ ना, मुझे नया मोबाइल लेना है, तुम साथ होगी तो अच्छा तासुर रहेगा, मुझे भी तसल्ली होगी, प्लीज़ मान जाओ फरीहा। इसकी मिन्नतों में ऐसी आजिज़ी तो कभी नहीं रही थी, बस हाथ जोड़ने की कसर बाकी रह गई थी। और फरीहा का दिमाग तो सुलग सुलग कर सुन्न हो रहा था, सोच सोच कर थक रहा था। तुम वहाँ से मोबाइल लेना चाहती हो, क्यों? पहले तो तुम्हारी शॉपिंग दुबई से होती है, तुमने तो यहाँ की कभी लिपस्टिक इस्तेमाल नहीं की, को जाके मोबाइल। फरीहा को न जाने और भी क्या कुछ याद आ गया था और इसने बेसाख्ता बीच में इसका फिक्रा काट दिया। मुझे वहीं से लेना है, प्लीज़, तुम्हारे ताया की शॉप से, तुम साथ चलोगी? बस डन हुआ। मेरे लिए इतना सा काम नहीं कर सकती। अब वो जज्बाती हरबों से इसे ज़ेर कर रही थी। मरता क्या ना करता, इसने जाने किस दिल से हामी भरी थी। इसे हामी भरनी ही थी, क्योंकि तकदीर यही चाहती थी, जो अचानक आसमान से उतरते और नसीब के फासलों का सबब बन जाते। इसने फ़ोन रखा और बेदम हो गई। जो इसका दिल इशारे दे रहा था, जिन वसवसों को इसकी सांसें महसूस कर रही थी, क्या वो सब दुरुस्त था? इसने दिल की आवाज़ पे कान लगाए और साकित हो गई। इसका कोई भी खदशा बेबुनियाद नहीं था। 5 स्टार होटल का अंदरूनी माहौल खासा सहर अंगेज़ और पुरसकून था। बैकग्राउंड में कहीं धीमा म्यूज़िक इस सहर तराजी में इजाफा कर रहा था। होटल के अंदर बाहर की निस्बत खासी चहल पहल थी। इस वक्त यकीनन रहमान प्लाजा में इंतहा का रश था। इसके बावजूद महरो की फ्रेंड्स भरी दोपहर में इसे घसीट कर रहमान प्लाजा की तरफ ले जाना चाहती थी, और वो जो इन्हें अपनी ज़ाती कार में बुर्ज जनरेशन जोन लेकर आई थी, इस वक्त सख्त पछता रही थी, क्योंकि बुर्ज में फ़िक्स रेट्स और एक ही दाम वाहिद कलाम की सूरत हाल ने इसके तमाम फ्रेंड्स को सांप सूंघा दिया था। वो कचहरी बाज़ार और इच्छरे से शॉपिंग करने वालियाँ कहाँ ब्रिज की चमक दमक को झेल सकी थी। इन चारों की आंखें खुल गई थी और चेहरे हवास बाख्ता हो चुके थे। और जैसी वो एयर कंडीशनर ढाल से बाहर निकली, महरो इन सब पर बरस पड़ी थी। कोई ऐसी भी शर्मिंदा करवाता है, एक एक चीज़ को छूकर टैग देख कर छान फटक के खाली हाथ वापस चले आना। महरो का गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था। तब इसकी दोस्त फरीहा ने दबे दबे अल्फाज में समझाया, यार, इन सब की जेब इतनी लंबी चौड़ी कीमतों तक रसाई नहीं कर सकती। फरीहा ने इसे कूल डाउन करने में एड़ी चोटी का जोर लगा दिया था। वो डिज़ाइनर ग्लासेस आंखों पे चढ़ाती आगे बढ़ गई थी, और इसे अब की दफ़ा 5 स्टार की बिल्डिंग के करीब जाते देखकर वो एक मरतबा फिर एक दूसरे का मुंह देखती रह गई थी। फिर मरता क्या ना करता के मुस्ताक इन्हें महरो के पीछे आना ही पड़ा। गो कि वो सब पहली मरतबा किसी 5 स्टार होटल में आई थी। ताहम खामखा कन्फ्यूज़ होकर महरो का गुस्सा बढ़ाना नहीं चाहती थी, और दूसरी जानिब महरो दिल ही दिल में खूब पेचोताप खा रही थी। इन बोंगी पेंडुओं के साथ आने की ज़रूरत क्या थी? सारा इमेज ख़राब करके रख दिया। एक तो इतनी बड़ी बड़ी चादरों की बुक्कल मार रखी है, ऊपर से शक्ल भी यतीमों जैसी। महरो दिल ही दिल में इन्हें बुरा भला कहती मेन्यू कार्ड उठाकर आर्डर सोच रही थी, जबकि मुअद्दब से वेटर गाहे बगाहे चोल निगाहों से महरो के हसीन दिल नशीं चेहरे को ज़रूर देख लेता था। और ये कोई नई बात तो नहीं थी। महरो के साथ जब जब जहाँ जहाँ जाने का इत्तफाक हुआ था, वहाँ कमोबेश ऐसी ही सूरत हाल दिखाई दी थी। जहाँ महरो होती थी, वहाँ कोई भी दूसरा पस मंज़र में चला जाता था। फरीहा को महरो के साथ करीब 10 साल हो चुके थे। उन्होंने एक स्कूल और एक कॉलेज में पढ़ा था। यूनिवर्सिटी से MSc की डिग्री लेकर महरो तो कुछ अर्सा अब्रॉड भी रह आई थी। ताहम फरीहा ने एक मकामी प्राइवेट कॉलेज में जॉब कर ली। ये इस महीने की पहली तारीख थी और फरीहा को पहली तनख्वाह मिल रही थी। सो वो अपनी यूनिवर्सिटी फ़ेलोज़ को ट्रीट के बहाने बाहर ले आई। इरादा था सबको लॉन का एक एक सूट ले देगी, और बाकी सादिया, हुमा और सुमेरा ने गर्मा की शॉपिंग भी करनी थी। चूँकि महरो का फरीहा से यूनिवर्सिटी के बाद ज़्यादा राब्ता रहा था, सो जब भी मौका मिलता वो ख़ुद फरीहा से मिलने आ जाती थी। फरीहा के अलावा इनकी एक और दोस्त माहम भी थी। माहम भी महरो की तरह अपर क्लास से थी, लेकिन माहम को यूनिवर्सिटी फ़ेलो से मेल जोल पसंद नहीं था। वैसे भी आजकल वो दुबई की फ़ैशन शो की तकरीब में गई हुई थी। माहम के बाद महरो पे बोरियत सवार हुई, तो इसे फरीहा से मिलने का ख्याल आ गया था। गो कि फरीहा और महरो का मिजाज कतन मेल नहीं खाता था, फिर भी ये दोस्ती की गाड़ी चल ही रही थी। इसमें कुछ कमाल महरो का भी था। अपने हज़ार नखरे, हुस्न और दौलत पे नाज होने के बावजूद माहम के 1000 मरतबा कहने, समझाने, ज़िद करने पर भी फरीहा से ताल्लुक़ नहीं तोड़ सकती थी। शायद इसलिए भी कि फरीहा के साथ चलने में महरो के किसी जज्बे की तस्कीन होती थी, और इस वक्त वेटर की निगाहों में एक सत्ताइश बढ़ती देखकर फरीहा को इससे टहोका देना ही पड़ा था। और वो जो दिल ही दिल में माहम को याद कर रही थी, लम्हा भर के लिए चौंक गई। महरो, जल्दी करो, हमें घर भी जाना है।
फरीहा ने बाकी तीनों के दिल की आवाज़ भी इसके कानों तक पहुंचाई थी। महरो को संभलना ही पड़ा। फिर इसने कड़ी निगाह से वेटर को घूर कर ऑर्डर दिया तो सबकी जान में जैसे जान आ गई थी। और इधर फरीहा को ऐसे ही हॉल नहीं पड़ रहे थे। 5 स्टार की पिछली जानिब मशहूर मारूफ रहमान प्लाजा इसके ताया और अब्बा की ज़ाती मलकियत में था। वो ख़ुद तो अब्बा की इकलौती औलाद थी, ताहम ताया के 6 कड़ियल जवान बेटे इसे अब्बा से ज़्यादा अपनी ज़िम्मेदारी समझते थे और इस तरह तनहा उनके ख़ानदान की किसी लड़की को बाजार जाने की इजाज़त तक नहीं थी को जाके किसी 5 स्टार होटल में बैठकर लंच करना। फरीहा को एयर कंडीशनर्ड माहौल में पसीने आ रहे थे और वो दुआ कर रही थी किसी तायाजात की निगाह के घेर में ना आ जाए, क्योंकि कभी कभार घर से लंच मंगवाने के बजाय वो लोग इसी होटल से खाना मंगवा कर खा लिया करते थे। अगर किसी ने देख लिया तो क़यामत आ जाने का ख़तरा था। वैसे भी फरीहा ख़ानदान की पहली लड़की थी जिसने मखलूत तालीमी इदारे में तालीम हासिल की थी, वरना तो बाकी सब डिग्री कॉलेज बराए ख़वातीन से ही पढ़ लिख कर शादीशुदा हो जाती। सिवाय फरीहा के कोई जॉब भी नहीं करती थी, क्योंकि ताया और अब्बा को पसंद नहीं था। वैसे भी घर में खुशहाली थी। ताया और अब्बा का क्लॉथ डिपो था, गारमेंट्स की दुकान थी, हौजरी का होलसेल का कारोबार था, कॉस्मेटिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और क्रॉकरी में हर किस्म की वैरायटी रहमान प्लाजा में मौजूद थी। सारा कारोबार ताया, अब्बा और ताया के 6 बेटे संभाल रहे थे। औरतें घरों तक महदूद थीं और खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रही थीं। बज़ाहिर कोई रोक टोक नहीं थी, फिर भी फरीहा को अपनी हदूद व क़यूद का बड़ा ख्याल रहता था और वो जानती थी कौन सी बात इसके ख़ानदान में मर्दों को बुरी लगती है। इसका दिल भी सूखे पत्ते की तरह काँप रहा था, जबकि फरीहा के खौफ से अनजान इसकी बाकी दोस्तें खाने पे इस तरह से टूट रही थी जैसे ज़िंदगी में पहली मरतबा अच्छा खाना देखना नसीब हुआ था। और शायद महरो के तासुरात भी कुछ ऐसे थे, इसीलिए महरो ने खाने से जल्दी हाथ खींच लिया था। फिर अपनी बाकी दोस्तों के फारिग होने का इंतज़ार करने लगी। खाने के बाद एक चक्कर रहमान प्लाजा का लगा लेंगे, देखो बार बार बाजार आना मुमकिन नहीं। फिर महरो भी कभी कभार मिलती है। आज तो महरो की कार में सामान रख कर बासानी घर चले जाएंगे, फिर तो रिक्शों में ख्वार होना पड़ेगा। सुमेरा ने अपने तई बड़ी फ़ायदेमंद बात की थी, बाकियों ने भी इत्तफाक कर लिया था। महरो गो की शक्ल से अब बेजार लग रही थी, फिर भी कुछ ना कुछ मुरव्वत दिखा देती थी। फिर फरीहा तो चाहती थी कि महरो आज तो मुरव्वत ना ही दिखाए और इन्हें उठाकर कार में ठूंस दे, क्योंकि वो जल्द अज जल्द घर जाना चाहती थी। रहा गिफ्ट्स का सवाल तो फरीहा अब्बा से कहती तो वो आला से आला कपड़ा घर में उठा कर ले आते। बाज़ार आने की ज़रूरत कभी ना पड़ती, लेकिन ये महरो भी ना, अगर वह ज़बरदस्ती फरीहा को ना घसीटती तो फरीहा इन बाकियों को आराम से इनकार कर सकती थी। और अब महरो के साथ आकर फरीहा सख्त पछता रही थी, क्योंकि महरो ने सुमेरा और हुमैरा की बात ना सिर्फ मान ली थी बल्कि बिल पे करके उठ भी गई। उठते हुए इसने वार्निंग ज़रूर दी थी, अब ज़्यादा देर की तो सर फाड़ दूँगी। बारगेनिंग मुझे सख्त बुरी लगती है, इसलिए तो मैं ऐसी आम दुकानों पे जाती नहीं। तुम लोगों की खातिर इस भरी दोपहर में दुकानदारों कस्टमर्स की बक बक सुनना पड़ेगी। इसने एहसान जिताते हुए अपना कीमती पर्स हाथ में पकड़ा और बराए नाम दुपट्टे को गले में बराबर करती उठ गई थी। इसके खूबसूरत दुधिया बाजू आंखों में रोशनी से भर रहे थे। आस्तीनें ना होने के बराबर थी, यूँ शर्ट के नीचे टाइट्स पहन रखी थी और अपने खुले हसीन लंबे बालों को ऊंची पोनी में समेट कर रहमान प्लाजा में जाने के लिए तैयार थी। रहमान प्लाजा में महरो जैसी अल्ट्रामार्ट किस्म की मखलूक का जाना ना होने के बराबर था, और अगर अब्बा ताया ने देख लिया, देख तो उन्होंने लेना ही था। फरीहा को जैसे फिर से हौल पड़ने लगे थे। वो सुन्न होते दिमाग के साथ चल रही थी। ऐसी होटल से निकलते हुए फरीहा को लगा था कोई इसे बहुत गौर से देख रहा है। हालांकि देखने की चीज़ तो महरो थी और लोग मोड़ मोड़ कर महरो को देख भी रहे थे। फिर ये तपती तपती सी आंखें किसकी थीं? कौन था जो उससे भरी आंखों से देख रहा था? इसका दिल घबरा गया। वो दिल में और भी खौफ भरे महरो के पीछे पीछे चलने लगी। सादिया, हुमा और सुमेरा तो मुनासिब कीमतों पे कॉम्प्रोमाइज़ करके एक एक बैग, पर्स, बच्चों की जूतियाँ, स्टेशनरी का वगैरह ख़रीद चुकी थीं। अब इन्हें इस हिस्से की तरफ जाना था जहाँ क्लॉथ डिपो की पूरे शहर से ज़्यादा अच्छी और सस्ती वैरायटी मिलती थी। वहाँ काउंटर पे ही ताया दिखाई दे गए थे। शायद अभी अभी नमाज ज़ोहर अदा की थी, हाथ में तस्बीह थी। यकीनन कारोबार में खैर व बरकत की दुआ और कोई वजीफ़ा पढ़ रहे थे। इनसे कुछ फासले पर अब्बा भी गाहकों से निमट रहे थे। क्लॉथ डिपो की तरफ तायाजात कम कम ही आते थे। फ़िलहाल तो कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। ज़्यादातर ऊपर होते जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स का इंतहाई आला सामान, मोबाइल, एजेंसी और लैपटॉप, कंप्यूटर वगैरह मिलते थे। फरीहा ने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया और एक चोर निगाह महरो पे डाली थी। वो इंतहाई बेजार खड़ी थी।
اور سمیرہ ہما کے فارغ ہونے کا انتظار کر رہی تھی، جو سیل بوائز سے بھاوتاؤں میں مصروف تھیں۔ ماں نبا اور تایا نے چہرہ چھپائے کھڑی فریحہ کو دیکھ لیا۔ دونوں پہلے تو بہت حیران ہوئے تھے، پھر پہچانتے ہوئے قریب آ گئے۔ دونوں کے چہروں کا استجاب فریحہ کو سخت شرمندہ کر رہا تھا۔ فریحہ بیٹا، تم یہاں؟ خیریت تو ہے؟ کیوں آئی ہو؟ کچھ چاہیے تھا تو فون کر دیتی۔ تایا نے ہی گفتگو میں پہل کی تھی۔ ان کا انداز نرم تھا، فریحہ کو ڈھارس سی پہنچی تھی۔ دل میں سکون سا اترا تھا۔ تایا اور ابا کے تاثرات نرم تھے، اور ابھی وہ اپنے آنے کی تفصیل بتانا چاہتی تھی کہ اچانک سے مردانہ آواز ابھری تھی۔ فریحہ دل اچھل کر حلق میں آ گیا تھا۔ سینے میں یوں دھماکہ ہوا جیسے کوئی بم پھٹا۔ خوف کے مارے اسے جھرجھری آ گئی تھی۔ اس کے پیچھے عباس کھڑا تھا۔ عباس۔ فریحہ کا حلق تک سوکھ گیا تھا۔ فون پہ بتا دیتی تو ہوٹلنگ کا لطف کیسے لیا جاتا۔ اس کا انداز بہت سخت اور آواز بے انتہا مدھم تھی۔ یوں کہ تایا اور ابا نے تو سن لیا، تاہم فاصلے پر موجود ماہرو کچھ محروم رہ گئی تھی۔ اتنا تو وہ جان رہی تھی کہ آنے والے اس نوجوان نے فریحہ پر غصہ کیا۔ اس نے کیا کہا تھا یہ ماہرو نہیں سن سکتی تھی، کیونکہ آنے والے جوان کی پرسنالٹی اور وجاہت دیکھ کر اس کی حسین آنکھوں میں تحیر در آیا تھا۔ کچھ دیر بعد ایک اور اس نوجوان سے ملتے نقوش والا جوان بھی پہنچ گیا، جس نے فریحہ کی وکالت کی تھی اور وہ اسے ڈانٹ سے بچانے کی کوشش کی تھی۔ ماہرو کا تو سانس رک گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ الجھن بھی ابھری۔ یہ چہرہ کچھ دیکھا بھالا لگتا تھا۔ کیا دکاندار اتنے خوبصورت ہوتے ہیں؟ ماہرو کے لب بے آواز پھڑ پھڑائے تھے۔ وہ ساکت آنکھوں سے دیکھتی رہی تھی۔ اس کی سماعتیں جیسے بحری ہو رہی تھیں، حالانکہ آوازیں اب نسبتاً بلند تھیں، اور فریحہ خفا خفا انداز میں وضاحت دے رہی تھی۔ میری دوستوں کو ڈسکاؤنٹ پہ کپڑا چاہیے تھا، اس لیے ساتھ آئی ہوں۔ مجھے یہاں آنے کا کوئی شوق نہیں تھا۔ فریحہ کی وضاحت پہ تایا اور ابا نے عباس نامی جوان کو ڈپٹ کے چپ کروا دیا تھا، جو کہ فریحہ کو کچھ اور سخت سست سنانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ باپ اور چچا کے کچھ بولنے پر خاموش ہو کر پلٹ گیا تھا۔ اس کے جاتے ہی جیسے سارے منظر پھیکے پڑ گئے تھے۔ کچھ دیر پہلے تک حال میں بھانت بھانت کا شور تھا، جو عباس کے آتے ہی پس منظر میں چلا گیا تھا۔ یوں لگا جیسے وقت کی نبض تھم گئی تھی۔ اس کی رنگت غیر معمولی حد تک سرخ ہو چکی تھی۔ نرم دودیا رخسار گیلے اور نم تھے، قطرہ قطرہ پسینہ جیسے پھسل رہا تھا۔ اس کی طرف دیکھتے ہوئے جیسی فریحہ نے تایا اور ابا کو متوجہ کیا، گویا وہ اس کا تعارف کروا رہی تھی، مان وہ کچھ چونک سی گئی۔ ابا اور تایا نے آگے بڑھ کر ماہرو کو خود سر پہ پیار سے ہاتھ رکھا تھا، جبکہ ماہرو کسی چینی کے بے سانس مجسمے کی طرح ساکت کھڑی تھی، اتنی ساکت کہ تایا اور ابا کے پیار کرنے پر بھی چونکی نہیں تھی۔ فریحہ کو اس کا انداز بڑا غیر معمولی اور عجیب لگا تھا، جبکہ ابا اور تایا کچھ متفکر ہو گئے تھے۔ فریحہ بیٹا، تمہاری دوست کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ان کی پریشانی اور تفکر کو دیکھ کر شاید ماہرو بھی کچھ سنبھل گئی تھی۔ پھر فریحہ اور سمیرہ بھی متوجہ ہو گئی تھی۔ ماہرو کی طرف دیکھا اور آرام سے بولی، انکل، ماہرو بڑی نازک مزاج ہے، اتنی گرمی برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ تو ہمارے لیے خوار ہو رہی ہے، ورنہ اب تک جا چکی ہوتی۔ ارے یہ تو ہے۔ ابا اور تایا نے ایسے سر ہلایا گویا واقعی جانتے تھے کہ ماہرو گرمی کی شدت برداشت نہیں کر پا رہی۔ اور یہ جو اتنا ہجوم تھا، عورتیں، بچے، خواتین، لڑکیاں، بوڑھیاں، یہ بھی تو، لیکن یہ سب ماہرو جیسی تو نہیں تھی نا۔ ماہرو تو ان سب میں الگ اور ممتاز نظر آ رہی تھی، بہت مختلف اور بہت منفرد، زیادہ نہایت دل نشیں، خوبصورت، نازک اندام، جو گرمی جیسی تکلیف کو بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اور ماہرو کی کیفیات یکسر الگ تھیں۔ وہ اختیار رکھتی تو عمر بھر یہیں کھڑی رہتی، کبھی پلٹتی نہ، عمر بھر کے لیے اسی موڑ پہ کھڑی رہتی۔ ادھر فریحہ کے تایا اور ابا ان کے لیے جوس وغیرہ منگوا رہے تھے، اور ماہرو کی خرابی طبیعت کو دیکھ کر چاہ رہے تھے کہ وہ اوپر آفس میں چلی جائیں، وہاں اے سی لگا ہوا تھا، اور آرام سے وہاں بیٹھ کر جوس پی لیں۔ لیکن یہاں سعدیہ اور ہما نے ٹانگ اڑا لی تھی۔ انہیں گھر پہنچنے کی جلدی تھی، چونکہ بارعایت شاپنگ تمام ہو چکی تھی، سو انہیں گھر میں موجود اپنے بچوں کا خیال ستا رہا تھا۔ نہ چاہتے بھی ماہرو کو ان سب کی پیروی کرنا پڑی تھی۔ پھر پورا راستہ وہ ایسی گم سم خاموش رہی، گو کہ وہ اپنے دل کے خالی پن کو اور اپنی اندرونی طور پر ہونے والی تمام تبدیلیوں کو سمجھ رہی تھی۔ پھر بھی دل پہ ہونے والی اچانک واردات ایسی معمولی نہیں تھی جو اپنے تاثرات باقی سب سے چھپا سکتی۔ سعدیہ، ہما وغیرہ کو ان کے سٹاپ پر گھروں کے قریب ڈراپ کرنے کے بعد جب فریحہ کی باری آئی تو فریحہ نے خود ہی شائستگی سے ماہرو کو مخاطب کر لیا، مجھے بھی سٹاپ پر اتار دو، میرا گھر قریب ہے، پیدل چلی جاؤں گی۔
फरीहा के अल्फाज पे माहरो ज़रा चौंक गई थी। फिर इसने जैसे ख़ुद को संभाल कर नरमी से कहा, मैं तुम्हें घर तक ड्रॉप कर दूंगी। इस स्टॉप तक तो तुम्हें कई मरतबा छोड़ चुकी हूँ। वैसे इतनी पुरानी दोस्ती के बावजूद हम लोग कभी एक दूसरे के घर नहीं आई हैं। कितनी हैरान कौन बात है, तुमने भी मुझे कभी बुलाया नहीं। माहरो ने बिला इरादा ही शिकवा कर दिया था। इसके शिकवे पे फरीहा चौंक गई थी। फिर जैसे जितला कर बोली, क्यों नहीं बुलाया? मैंने कासिम और आसिम भाई की शादी पे भी तुम्हें इनवाइट किया था, कायनात के सालगिरह पे भी, आसिम भाई के बेटे का अकीका किया तब भी तुम्हें इनवाइट किया था। यह और बात है कि तुम स्टॉप तक अक्सर ड्रॉप कर देती थी मगर घर पे कभी नहीं आई। फरीहा के साफ अल्फाज पे जितलाने पे माहरो को जिज़्ब ज़रूर हो गई थी। इसे वाकई वो तमाम मौक़े याद आ चुके थे जब फरीहा ने इसे अपने घर में आने की दावत दी थी। ताहम हर दफ़ा कोई ना कोई बहाना करके माहरो सिरे से गायब हो जाती थी, क्योंकि बकौल माहम के वह ऐसे बेकार और पेंडू फंक्शन में शरीक होकर अपना वक्त ज़ाया ना ही करे तो बेहतर था। और आज माहरो को वो सारे अच्छे मौक़े खो देने पर दुख और अफसोस हो रहा था। माहरो के अंदर ढेर सारा ज़िया उतर आया था। रह रह कर वही दिलनशी मंज़र निगाहों के पार उतर आता, वही खूबसूरत आवाज़ और मगरूर नकोश वाला शानदार सा ऑन अब्बास, एक मामूली साहूकार दुकानदार जिसकी एक झलक ने माहरो को ज़मान व मकान भुला दिए थे। और आज वो ज़बरदस्ती फरीहा को इसके घर ड्रॉप करने जा रही थी। और शायद फरीहा इसकी तमाम अंदरूनी कैफियत से यकसर अनजान थी। तभी वो माहरो को घर ले जाने पे बेतहासा बेसाख्ता खुश हो गई। देखना, कायनात, सना, मरियम भाभी तुम्हें देखकर मशहूर हो जाएंगी। तुम्हारे हुस्न की मैंने बहुत तारीफ़ें कर रखी हैं। फरीहा के सादगी भरे अल्फाज ने माहरो को हिफ्ते अक़लीम जैसी दौलत से नवाज दिया था, तो गोया फरीहा के घर में इसका गायबाना तारुफ हो चुका था। वहाँ माहरो अजनबी अनजान ख़ुद को नहीं समझेगी। और फरीहा के सफ़ेद मार्बल से सजे बड़े से घर की बेइंतहा राहदारियों में चलते हुए माहरो को अंदाज़ा हो गया था कि फरीहा ने जो कहा था बिल्कुल दुरुस्त कहा था। माहरो का वहाँ गायबाना ज़िक्र 1000 मरतबा हो चुका था। फरीहा की भाभियाँ और कायनात, ताया की इकलौती बेटी, तो माहरो से ऐसे चिपक के बैठ गई थी जैसे उम्र भर साथ ही रहने का प्रोग्राम बना लिया था। वो माहरो को छू छू कर देखती और हैरान होती, अल्लाह माहरो आप ही आप किस कदर हसीन है। फरीहा आप ही बिल्कुल झूठ नहीं कहती थी, आप अपनी तस्वीरों से ज़्यादा हसीन हैं। कायनात के ये अल्फाज माहरो को हवाओं में उड़ा रहे थे। वो किसी शहजादी की तरह इन सब के दरमियान बैठी थी। फरीहा की अम्मी और ताई भी बहुत मेहरबान ख़वातीन थी। उन्होंने भी माहरो को मलकाओं जैसा प्रोटोकॉल दिया था और जाते समय फरीहा की ताई ने इसे बहुत नफीस जोड़ा दिया। ये जोड़ा माहरो को किसी डिज़ाइनर के जोड़े से भी ज़्यादा कीमती और नफीस लगा था। फिर इन सब के प्यार ने माहरो के अंदर गड़ी तन्हाई, अकेलेपन को उखाड़ फेंका था। वो अपना दिल तो फरीहा की ताई के लख्ते जिगर को दे आई थी, अपनी रूह भी रहमान मंजिल की राहदारियों में हमेशा के लिए छोड़ आई, क्योंकि माहरो सरफराज को एक मामूली दुकानदार के बेटे से मोहब्बत हो गई थी। फरीहा का ताल्लुक गो के खुशहाल घराने से था, जहाँ तंगी या रिस्क की कमी कभी दिखाई नहीं दी थी। ताया रहमान और इसके अब्बा का इकट्ठा कारोबार था जो अब ताया के बेटों ने संभाल रखा था। अब्बा और ताया भी बराबर उनका साथ देते थे। रहमान प्लाजा में इनकी चलती दुकानदारी से कभी तंगी का सामना नहीं करना पड़ा था। फिर इनका ख़ानदान मुश्तरका निज़ाम के तहत चल रहा था। जॉइंट फैमिली सिस्टम के तहत वो बखुशी एक दूसरे के साथ ज़िंदगी बसर कर रहे थे। यह ऐसा घराना था जहाँ रिवायात, इक़दार, जज्बात की कदर करने वाले बहुत थे। सो इसी पैमाने पर उन सब की तरबियत की गई थी। ताया रहमान के 6 बेटे थे। आसिम, कासिम की 2 साल पहले शादियाँ हो चुकी थी। खुशकिस्मती से दोनों की बीवियाँ भी बहुत अच्छी थीं। सो घर का माहौल हमेशा साजगार रहता था। आसिम और कासिम के बाद ऑन और आशिर थे, फिर आमिर और यासिर थे जो कॉलेज में ज़ेर तालीम थे। कायनात सबसे छोटी थी और हाल ही में इसका भी सुपेरियर कॉलेज में दाखिला हुआ था। फरीहा अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी और बचपन से ही ताया रहमान ने इसे अपनी बेटी बना लिया था। चूँकि अब्बा की कोई औलाद नरीना नहीं थी, इसलिए फरीहा को हमेशा इस घर में रहना था। सो फरीहा के वालिदैन अपनी इकलौती बेटी के मुस्तकबिल के लिए कतन परेशान नहीं थे। 1 माह पहले इसने घर में अपनी जॉब का शोशा छोड़ा। तब कोई भी इसकी नौकरी के हक़ में नहीं था, लेकिन ताया इसकी ख्वाहिश जानकर महज इस शर्त पर राज़ी हुए थे कि शादी से पहले अपना शौक़ पूरा कर सकती है, क्योंकि 2-3 महीने के अंदर अंदर फरीहा की शादी भी मुतवक्के थी।
اس کی جاب پہ سب سے زیادہ مخالفت اون عباس نے کی تھی، بلکہ وہ تو پورا ہفتہ اس بات پہ ناراض بھی رہا تھا۔ اپنے تمام تر اکھڑ مزاج، رویے اور غصہ ور ہونے کے باوجود اس گھر میں اگر فریحہ کی کسی کے ساتھ دوستی تھی تو وہ صرف اور صرف اون عباس ہی تھا۔ دوستانہ بے تکلفی کے باوجود فریحہ اون سے کچھ ڈرتی بھی تھی۔ جیسے وہ کسی بات پہ اڑ جاتا، فریحہ خود بخود ہتھیار پھینک دیتی تھی۔ گھر میں فریحہ پہ سب سے زیادہ روک ٹوک بھی اون ہی کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ماہرو سے بہت پرانی دوستی کے باوجود فریحہ کبھی اس کے گھر نہیں گئی تھی۔ ایک تو ماہرو کا سٹیٹس میچ نہیں کرتا تھا، پھر وہ آزاد ماحول کی باسی تھی۔ شاید کوئی بھی فریحہ کو ماہرو کے گھر جانے کی اجازت نہ دیتا، لیکن ایسی نوبت آئی بھی کبھی نہیں تھی۔ ماہرو نے کبھی بھی فریحہ کو اپنے گھر انوائٹ نہیں کیا تھا، نہ کسی سالگرہ پہ، نہ کسی فنکشن میں۔ ماہم کے توسط سے فریحہ تک ماہرو کی ہر پارٹی کی اطلاع تو ضرور پہنچ جاتی تھی، اور وہ جانتی تھی کہ ماہرو اسے جان بوجھ کر نہیں بلاتی، لیکن فریحہ نے کبھی شکوہ بھی نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی اسے ماہرو کے گھر جانے کی کبھی اجازت نہ ملتی۔ اس دن اتوار تھا۔ کالج اور سکولز کے ساتھ ابا تایا دکانیں بھی بند کرتے تھے۔ اتوار کی اتوار حساب بھی کرنا ہوتا تھا اور نیا مال بھی خریدنا ہوتا، اسی لیے اتوار کو چھٹی ہوتی تھی اور خواتین کی مصروفیت بھی بڑھ جاتی تھی۔ سب مرد اتوار کو گھر پہ ہوتے تھے، سارا دن کچن میں ہی گزر جاتا تھا، اور آج فریحہ ابا اور اون کی پسند کا کھانا بنا رہی تھی۔ اچاری بریانی کے ساتھ بالٹی کنہ نہاری جیسی محنت طلب ڈشز بناتے ہوئے فریحہ کو دانتوں پسینہ آ گیا تھا۔ چونکہ موسم بھی گرما تھا، اس لیے آج کو زیادہ ہی گرمی محسوس ہو رہی تھی۔ ابھی وہ اچاری بریانی کو دم دے ہی رہی تھی جب کائنات نے اونچی آواز میں اسے اطلاع دی تھی، فریحہ آپی، آپ کی فرینڈ کا فون ہے۔ کس کا فون ہے کائنات؟ فریحہ کا انداز مصروف سا تھا، کیونکہ عموماً اس کی فرینڈز گھر میں کالز وغیرہ نہیں کرتی تھیں۔ وہ اندازہ لگاتی کچن سے باہر آئی تھی۔ کس کا فون ہو سکتا ہے؟ ہما، سعدیہ، سمیرہ؟ ماہرو آپی کا، جو اس دن آپ کو چھوڑنے ہمارے گھر آئی تھی۔ اپنی حیرت کا گلا دبا کر اس نے فون اٹھا لیا۔ دوسری طرف واقعی ماہرو کے علاوہ کوئی اور نہیں تھا۔ ماہرو نے اسے کال کی تھی، از خود فریحہ کو یقین نہیں آیا تھا۔ اتنی لمبی دوستی میں ماہرو نے دوسری یا تیسری مرتبہ بغیر کسی کام کے کال کی تھی، ورنہ جب یونیورسٹی میں تھیں تب اکثر نوٹس وغیرہ کے لیے وہ گھر میں کال کر لیا کرتی تھی۔ کبھی دوستانے کی خاطر اس نے کال نہیں کی تھی۔ فریحہ، کیسی ہو تم؟ ماہرو سے بات نہ بن پڑی تو بے تکا سا سوال کر دیا۔ فریحہ جو پہلے سے ماہرو کے فون پہ حیران تھی، کچھ اور بھی حیران رہ گئی۔ ایک رات میں کیسی ہو سکتی ہوں؟ ابھی کل تو ہماری دوبارہ ملاقات ہوئی تھی۔ فریحہ نے اسے یاد دلانا چاہا تھا جب وہ ہفتے میں تیسری مرتبہ اسے کالج ملنے چلی آئی تھی، اور یہ ملنا بے سبب ہی تھا۔ ماہرو 10-15 منٹ کے لیے آئی اور چلی بھی گئی تھی۔ فریحہ کو وہ خاصی مضطرب لگی تھی، نہ جانے کیا معاملہ تھا۔ ماہرو کا چہرہ پہلے سا فریش بھی نہیں تھا، بجھا سا اداس تھا، جیسے وہ کسی الجھن میں تھی۔ فریحہ تب پوچھتی رہ گئی تھی، تاہم ماہرو نے کچھ نہیں بتایا تھا۔ ماہرو اب بھی کچھ نہیں بتا رہی تھی، نہ جانے معاملہ کیا تھا۔ اس نے خود ہی کال بھی ڈسکنیکٹ کر دی تھی۔ فریحہ جیسے حیران رہ گئی، ابھی وہ اس حیرت سے سنبھلی بھی نہیں تھی جب لاؤنج میں چھڑے موضوع کی طرف متوجہ ہونا پڑا۔ وہاں تو ایک ہی بحث کا سماع تھا۔ فریحہ کو فون بند کرتے دیکھ کر عامر اور یاسر نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا تھا۔ فریحہ آپی، آپ کی اتنی حسین دوست ہے، اور آپ کے بھائی کسی اپالو سے کم نہیں، ہمارا چانس بنوا دو۔ ماہرو کو اپنی بھابھی بنا لو، میں آج ہی دولہا بننے کو تیار ہوں۔ یاسر نے اس قدر اطاولے پن سے کہا تھا کہ پاس بیٹھی تائی نے جوتا اتار کے اس کی کمر کا خوب نشانہ لیا۔ ابھی سیکنڈ ایئر میں پاس ہو کر تو دکھا دو، پھر کسی کے سر کا تاج بھی بن جانا۔ یہ گھڑکتا جواب اون کی طرف سے آیا تھا۔ یاسر ڈھٹائی سے ہنستا رہا۔ پڑھی لکھی بیوی لاؤں گا تو خود پڑھا دے گی، ٹیوشن کی بچت کے ساتھ مفت میں فری اکیڈمی کا مزہ بھی لوٹیں گے، اور وہ کما کر لائے گی، تم آرام سے بیٹھ کر کھانا۔ عامر نے بھی لقمہ دینا ضروری سمجھا تھا۔ یاسر کو اس کے لبوں سے نکلی بات دل کو لگی تھی۔ میرا فیوچر میں یہی پلان ہے، اس نے شان بے نیازی سے کہا۔ مجھ سے بھائیوں کی طرح دکانداری نہیں ہوتی، اور نہ میں بھانت بھانت کی خرانٹ عورتوں کے ساتھ مغز ماری کر سکتا ہوں۔ میں اپنے خاندانی بزنس کو اپنے لیے قطعاً غیر مناسب سمجھتا ہوں۔ موضوع گفتگو کسی اور سمت کو جا نکلا تھا۔ اون عباس کرتے بار بار ڈسٹرب ہو رہا تھا۔ اس وقت بھائیوں کے چونچالی خاصی گڑبڑ مچا رہی تھی۔ اوپر سے کائنات کا ماہرو نامہ وہ فریحہ کی اس ماڈرن کسی حد تک بے باک دوست سے کچھ زیادہ ہی متاثر ہو چکی تھی۔ وہی ماہرو جسے فریحہ کے ساتھ دیکھ کر اون کو خاصا چنبا ہوا تھا۔ کہاں فریحہ، کہاں ماہرو؟
फरीहा ढकी छुपी कम गो संजीदा बावकार सी लड़की, महरो इंतहाई लिबरल मॉड बेबाक और शौक तबीयत की। ऑन ने एक चटती निगाह इस पे डाली थी और इस निगाह में वो महरो का मुकम्मल जायज़ा ले चुका था। वो किसी भी लिहाज से फरीहा के दोस्त के पैमाने पर पूरी नहीं उतर सकती थी और वो सोच रहा था कि फरीहा को इस लड़की से मेल मिलाप रखने, दोस्ती बढ़ाने से मना कर देगा, क्योंकि इस लड़की का स्टेटस, रहन सहन, अंदाज़ एतवार उनके घराने की किसी लड़की को मुतासिर करने के काबिल नहीं थे। पहली निगाह में यौन को वो नापसंदीदा लगी थी, तब वो फरीहा के लिए खामोश हो गया था। मगर जब अगले ही दिन फिर महरो की ऐन नाश्ते के वक्त कॉल आ गई, और ये भी एक अनोखा सा वाक़या था। फरीहा एक मरतबा फिर शॉक्ड रह गई थी, क्योंकि इस हफ्ते में महरो की ये कोई 18वीं कॉल थी। वो शायद अगले पिछले रिकॉर्ड तोड़ने का इरादा रखती थी। ये कॉल पहली कॉल्स की तरह बेमकसद नहीं थी। इस दफ़ा महरो ने फरीहा को अपने घर इनवाइट किया था। बकौल महरो के छोटी सी बर्थडे पार्टी अरेंज कर रही थी। सब फरीहा को पहला दावतनामा मिल गया था और फरीहा फ़ोन रखकर भी इतनी हैरान थी कि कुछ देर तक बोल नहीं पाई थी। क्या महरो की बर्थडे साल में 2-2 मरतबा बनाई जाती थी? शायद अमीर लोग अपनी सालगिरह साल में किसी भी वक्त मना सकते थे। फ़ोन बंद हुआ तो सवालों की बौछार शुरू हो गई थी। आमिर, यासिर और कायनात इसके सर हो चुके थे। महरो आप ही क्या कह रही थी? कायनात दस्तरखान से उठकर इसके करीब आ गई थी। आमिर और यासिर के कान भी खड़े थे, वो भी नाश्ता भूल गए। ताई और अम्मी भी फरीहा को सवालिया नज़रों से देख रही थी। इसकी बर्थडे अम्मी सबको इनवाइट कर रही थी। फरीहा का अंदाज़ कुछ मध्यम था, फिर भी ताया, अब्बा और औन ने सर उठाकर देखा था। सबको? कायनात का दिल मचल उठा। हम सबको क्या? ओफ माय गॉड, मैं तो ज़रूर जाऊंगी। हमारे घर तो सालगिरह का कोई रिवाज नहीं है। एक अच्छी सी पार्टी अटेंड करने का मेरा देरीना शौक़ है। कायनात ने फरते इश्तियाक में इतनी बुलंद आवाज़ में सबको ढोल पीट कर बता दिया था, यूँ कि अब्बा और ताया भी चौंक गए थे। औन ने भी चाय का कप सासर में रख दिया था। फिर वो दस्तरखान से उठ गया। शायद वो महरो नामे से चिढ़ गया था। अम्मी और ताई सोच में पड़ गई थी। गो के फरीहा की दोस्त इन्हें दिल से पसंद आई थी, फिर भी इसके घर जाने में तजब्जब का शिकार थी। ताया और अब्बा यकीनन रुकावट ना डालते, लेकिन दोनों ख़वातीन अस खुद सारी हदूद व क़योद की पासदारी किया करती थीं। फरीहा आपी, आप महरो आपी को बता देती ना, हम आज शाम को उनके घर जाएंगे। आखिर वो आपकी इतनी पुरानी फ्रेंड है। कायनात ने एक मरतबा फिर मचल कर कहा था। फरीहा अम्मी और ताई की तरफ देखने लगी थी, जैसे जानना चाहती थी कि उनकी राय क्या है, लेकिन इन दोनों से पहले ही ऑन बोलता हुआ दोबारा अंदर आ गया था। कोई ज़रूरत नहीं है जाने की, तो माजरत कर लो। इसकी पार्टियां भी इसकी तरह होंगी। इसने बमुश्किल ओवर बेहुदा कहने से ख़ुद को बाज रखा था। कायनात का मुंह उतर गया था। फरीहा ताहम कुछ मुतमईन हो गई थी, जैसे ऑन ने इसके दिल की बात कह डाली थी। वो इतनी प्यार से बुला रही हैं, इतनी प्यारी तो है महरो आपी। कायनात मिनमिनाती रह गई थी। हमने इसके प्यार का अचार डालना है। वो कायनात का सर सहलाता ज़रा मुस्कुराकर बाहर निकल गया था। दूसरे मायनों में सबको बावर करवा दिया था कि महरो की दावत पर आराम से माजरत कर लें। यूँ महरो के इनविटेशन पर फरीहा समेत कोई भी नहीं जा सका था। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि महरो खुद ही इतना बड़ा शिकवे का दफ्तर उठाकर दूसरे दिन रहमान मंजिल एक मरतबा फिर इस अंदाज में आई कि फरीहा को अपने अंदर कुछ खटकता हुआ महसूस होने लगा था। वो खटकता हुआ एहसास भला क्या था? एक चुटकियाँ भरता हुआ ख्याल, जैसे कुछ होने वाला था, कोई बिछड़ने वाला था। अगले बहुत सारे दिनों में फरीहा पे यक्के बाद दीगरे कुछ इंकशाफ हुए थे और इंकशाफात ने इसे दम बखुद कर दिया था। लश ग्रीन घास पे नंगे पांव टहलती वो पिछले कई दिनों से मुस्तरब थे। इस इस्तराब का कोई अंत नहीं था। वह ऐसी तकलीफ़ से गुजर रही थी जिसकी लज्जत से इसे पहली मरतबा आशनाई हुई थी। ये दर्द जो लादवा था और जिसका कोई इलाज भी नहीं था। वो समझ नहीं पाई थी कि इसके साथ हो क्या रहा है कि चंद लम्हों में दिल की दुनिया तहोबाला हो जाती है। वो सरफराज अहमद जैसे मारूफ बिजनेसमैन की लाडली बेटी न सही, अकलौती ज़रूर थी। इसकी परवरिश हाई सोसाइटी के सारे असूलों के मुताबिक शाहाना अंदाज में हुई थी। वो 1 साल की थी जब डैडी और मम्मी में अलहदगी हो गई थी। फिर मम्मी ने और शादी कर ली थी। डैडी भी और बीवी ले आए। शाज़मा डैडी की मनपसंद बीवी ज़रूर थी, मगर महरो की कभी मां नहीं बन सकी थी। महरो मुख्तलिफ आयाओं की गोद में पलती हुई बचपन लड़कपन तक पहुंची थी। इस दौरान महरो के शऊर ने पुख्तगी हासिल की थी या नहीं की थी, ताहम वह शाज़मा के साथ अपने रिश्ते की नौयत खूब समझ गई थी।
گو کہ ان کے تعلقات کبھی روایتی نہیں رہے تھے، تاہم شازمہ نے کبھی اسے ایک ماں کا پیار یا توجہ نہیں دی تھی۔ شازمہ کا ایک بیٹا سنی تھا جو شروع سے ہی ابراڈ رہا۔ ماہرو کی اپنے بھائی سے بات چیت بھی نہ ہونے کے برابر تھی۔ ڈیڈی بھی اپر کلاس کے ڈیڈیوں جیسے باپ تھے، کبھی ہفتوں بعد انہیں بیٹی کا خیال آتا تھا۔ البتہ روپے پیسے کی ماہرو کو کبھی کمی نہیں رہی تھی۔ ڈیڈی یہ نہیں جانتے تھے کہ روپیہ سب کچھ نہیں ہوتا۔ والدین کی محبت، توجہ، خیال ایک نارمل بچے کی بنیاد بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، لیکن جہاں دونوں ہی رشتے مفقود ہوں وہاں تربیت، احساس، خیال، توجہ یا محبت کہاں سے آتی؟ ماہرو ایک ایسے تنہا پودے کی طرح پروان چڑھی تھی جس کی بر وقت کاٹ چھانٹ کرنا ضروری نہیں سمجھا گیا تھا۔ اس پودے میں کئی طرح سے جھاڑیاں، کانٹے اور ابھی شاخیں نکل آئی تھیں۔ ایکچولی ماہرو کی پوری شخصیت اسی پودے سے امیجن کرتی تھی جس میں کئی طرح سے نوکدار، بے وضع شاخیں اور کانٹے اگائے تھے۔ وہ باپ کی بے توجہی، عدم تحفظ اور لاپرواہی کے باعث بہت اکیلی، تنہا اور اداس تو تھی ہی، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اپنی بے رنگ، ایب نارمل زندگی کی وجہ سے بہت خودسر، نڈر، ضدی اور نک چڑھی بھی ہوتی گئی تھی۔ جیسے جیسے عمر رواں کے سال آگے بڑھتے گئے وہ اپنے باپ اور ماں سے مزید دور ہوتی گئی تھی۔ اس نے روایتی اسٹیپ مدرس کی طرح کبھی ماہرو پہ بیجا تشدد نہیں کیا تھا، تاہم وہ بڑے مہذب طریقے سے اسے نفسیاتی طور پہ ٹارچر کیا کرتی تھی۔ چونکہ شازمہ اس کی اسٹیپ مدر تھی، جلد ہی ماہرو نے اس کے مبہم برے رویوں کو نظر انداز کرنا شروع کر دیا تھا۔ وہ ڈیڈی کی لاپرواہی پہ کوڑنا بھی چھوڑ چکی تھی۔ شازمہ جو بھی کرتی ماہرو کی بلا سے، کیونکہ جیسی وہ بڑی ہوتی گئی تھی اس نے گھر سے باہر اپنے لیے ایکٹیویٹیز ڈھونڈ لی تھی۔ وہ کلب جاتی تھی، ہوٹلنگ کرتی، شاپنگ کرتی، جب دل چاہتا دبئی، کینیڈا یا UK چلی جاتی۔ ڈیڈی کی طرف سے اس پہ کوئی پابندی نہیں تھی۔ وہ اسے کھلا جیب خرچ دیتے تھے اور مڑ کر کبھی حساب بھی نہیں لیتے تھے۔ پڑھائی میں بھی وہ خود بخود اچھی ہو گئی تھی۔ پھر ماہرو نے اپنے سوشل سرکل کو بھی خاصا وسیع کر لیا تھا۔ پہل اس کی ایک ہی فرینڈ تھی، فریحہ، جو تھی تو مڈل کلاس سے، تاہم اس کے پیرنٹس اسے اچھے سکولز میں پڑھا رہے تھے۔ فریحہ اور ماہرو ایک ساتھ کالج اور یونیورسٹی تک بھی گئی تھیں۔ فریحہ کی خاطر ماہرو نے اپنا کالج اور پھر یونیورسٹی بھی چینج کر لی تھی۔ ان دونوں نے ایک ساتھ طویل 10 سال گزارے تھے۔ اس کے باوجود دونوں میں بہت اعلیٰ پائی کی دوستی نہیں ہو سکی تھی۔ اسٹیٹس ان دونوں کے درمیان ایک خلیج کی طرح حائل رہا تھا۔ شاید یہ دوستی بہت آگے تک نہ جاتی، لیکن اس کو کہیں نہ کہیں سے ماہرو نے خود برقرار رکھا ہوا تھا۔ چونکہ فریحہ بہت ہی کمرو قسم کی سادہ مزاج لڑکی تھی، اس لیے بھی ماہرو کو اس کے ساتھ رہنا پسند تھا، کیونکہ جہاں ماہرو ہوتی تھی وہاں فریحہ پس منظر میں چلی جاتی تھی۔ اسی طرح فریحہ کو بھی ہمیشہ ماہرو کی موجودگی میں بہت فائدے رہے تھے۔ پوری یونیورسٹی میں ماہرو کا طوطی بولتا تھا، کوئی اس کے حسن سے متاثر تھا، کوئی دولت سے۔ ماہرو کی وجہ سے اکثر یونیورسٹی فیلوز فریحہ کو بھی بہت خاص پروٹوکول دینے لگتی تھیں۔ ماہرو میں بہت سی فطری اور بشری کمزوریاں بددرجہ اعتم موجود تھیں، اور کچھ حالات نے اسے ذرا خود غرض بنا دیا تھا۔ یہ انہی دنوں کی بات ہے جب ماہرو نے یونیورسٹی کو خیر بات کہا تھا، اور یہ بہت پرانا قصہ بھی نہیں تھا، شاید 7 یا 8 ماہ پہلے کی بات ہے۔ گو کہ ماہرو کے دھڑا دھڑ پروپوزل آنا کوئی انوکھا واقعہ نہیں تھا، کیونکہ اس کے پروپوزلز کا ایک لمبا سلسلہ کالج لائف میں ہی شروع ہو گیا تھا۔ ہر کلاس سے رشتہ آتا تھا۔ ایلیٹ اپر مڈل، یوں تو ایک مرتبہ ڈیڈی تک بوکھلا گئے تھے۔ ایلیٹ اپر مڈل، یوں تو ایک مرتبہ ڈیڈی تک بوکھلا گئے تھے، کیونکہ انہوں نے ماہرو کے لیے شادی وغیرہ کی جھنجھٹ کو نہیں سوچا تھا۔ تمام پروپوزلز ریجیکٹ کر دیے گئے۔ ڈیڈی نے سب سے مہذب انداز میں معذرت کر لی تھی، لیکن وکاس کا رشتہ ایسا تھا جس پر پہلی مرتبہ گھر میں سرد جنگ کا آغاز ہو گیا تھا۔ ڈیڈی کسی بھی صورت میں وکاس کے پروپوزل کو ریجیکٹ کرنا نہیں چاہتے تھے۔ وکاس بہت لائق فائق تھا۔ اس نے بائیو ٹیکنالوجی میں امریکہ سے PhD کیا تھا۔ اس کی پوری فیملی گو کہ ڈیڈی کے ٹکر کی نہیں تھی۔ پھر بھی ذہانت، علم، وزیداری میں ان کے گھرانے سے اچھا شاید ہی کوئی گھرانہ ہو۔ اور ماہرو کو یہ بھی بہت بعد میں پتہ چلا تھا کہ شازمہ کی بہن بذات خود اپنی بہن کو پسند نہیں کرتی، شاید اس لیے کہ بہت سال پہلے ماہرو کے ڈیڈی کی معمولی سیکٹری سے بیوی تک کا عہدہ پانے میں شازمہ نے کبھی اپنے والدین، بہن بھائیوں کے خوابوں اور ارمانوں کا خون کیا تھا۔ ممی اور ڈیڈی کی علیحدگی کا سبب بھی شازمہ سرفراز ہی تھی۔ شازمہ کے بھانجے کا سن کر ماہرو نے خود ہی 2 ٹوک انکار کر دیا تھا۔ وہ شازمہ سے نفرت تو نہیں کرتی تھی، تاہم اس سے اور اس کی فیملی سے بیزار ضرور تھی۔
یہ اور بات تھی کہ مہرو کا انکار شازمہ کے لیے بڑا شادمانی کا سبب بنا تھا۔ مہرو جو سمجھ رہی تھی اس کے انکار کو شازمہ اپنی توہین سمجھ کر سیخ پا ہو جائے گی، اسے مطمئن دیکھ کر اپنا سمو لے کر رہ گئی، کیونکہ شازمہ نے بخوشی مہرو کا انکار اپنی بہن تک پہنچا دیا تھا، اور ڈیڈی جو وقاص کو دل و جان سے پسند کر چکے تھے، اس کی ذہانت، خوش مزاجی، شرافت، نجابت اور شاندار اکیڈمک ریکارڈ سے متاثر ہو چکے تھے۔ ان کے لیے انکار دھچکے سے کم نہیں تھا۔ ڈیڈی نے پہلی مرتبہ مہرو پہ غصہ ہونے کے بجائے شازمہ کو آڑے ہاتھوں لیا تھا، مجھ سے مشورہ کیے بغیر اپنی بہن تک انکار پہنچا دیا، تم نے اچھا نہیں کیا۔ ان کا غصہ کسی طور کم نہیں ہو رہا تھا۔ شازمہ چونکہ ڈنکے کی چوٹ پہ جھگڑے کرتی آئی تھی اور ڈیڈی کبھی اس کے سامنے بولنے کی جرت نہیں کر سکے تھے، اس لیے وہ ایک مرتبہ پھر ڈیڈی پر چڑھائی کرنے میں لگ گئی تھی۔ تمہاری بیٹی نے خود انکار کیا ہے، وہ میرے رشتہ داروں میں شادی نہیں کرنا چاہتی، تم بیٹی کے ساتھ زبردستی کرو گے، میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تو آپ ہی تک جواب پہنچا دیا۔ شازمہ نے ہار کہاں ماننی تھی، اور وہ خود پہ آنچ بھی نہیں آنے دے رہی تھی۔ اگر تمہاری اپنی بیٹی ہوتی تب بھی یہی کرتی، اسے سمجھانے آرام کرنے کے بجائے متوقع سسرالیوں تک اس کے عیب پہنچاتی۔ مجھے تو پتہ چلا ہے تم چاہتی ہی نہیں تھی کہ وقاص جیسے قابل لڑکے سے مہرو کی شادی ہو۔ ڈیڈی کے اگلے الفاظ نے شازمہ کو شرمندہ کر دیا۔ وہ مہرو کے لیے شازمہ سے اس لہجے میں کلام کر رہے تھے، سو کچھ دیر کی کوشش کے بعد اس کا لہجہ رواں اور نارمل ہو گیا تھا۔ مہرو کے لیے کوئی آخری پرپوزل نہیں تھا، ابھی دنیا بھری پڑی ہے، ویسے بھی تمہیں مہرو کے لیے اپنے سرکل تک محدود رہنا چاہیے۔ اپنی کلاس میں پرپوزل دیکھو، شازمہ نے بڑی حد تک اپنے ابلتے غصے پہ بند باندھنے کے بعد ذرا دھیمی آواز میں کہا تھا۔ میری کلاس میں کم از کم وقاص جیسے رشتے نہیں ملتے۔ ڈیڈی کا ملال کسی طور کم نہیں ہو رہا تھا، ان کا لہجہ اور انداز بھی بجھ گئے تھے۔ تم کیا چاہتی ہو؟ کسی چین ڈرنک کر لوز کریکٹر کے ہاتھ مہرو کو تھما دوں؟ ہر کوئی برا بھی نہیں ہوتا۔ شازمہ بھی جذبیز ہوئی۔ تو پھر کوئی بہت اچھا وقاص جیسا تم ہی دکھا دو۔ ڈیڈی کا لہجہ اور بھی ویران سا ہو گیا۔ رہ رہے کہ شازمہ کی بہن کے الفاظ یاد آ رہے تھے، انہوں نے بہت شائستگی کے ساتھ معذرت کر لی تھی، کیونکہ وہ یہ رشتہ اس لیے جوڑنا چاہتی تھیں کہ تعلقات بہتر ہوں۔ جب شازمہ کی خواہش ہی نہیں تھی تو وہ کیوں معاملات کو بگاڑتی؟ انہوں نے باقی باتیں چھپا لی تھیں۔ اوکے، تم ریلیکس فیل کرو، میں مہرو کے لیے وقاص سے بہتر لڑکا ڈھونڈوں گی۔ یو ڈونٹ وری، مجھے اس پر افسوس ہے، ویسے بھی وقاص پہ دنیا ختم نہیں ہوتی۔ مہرو کی خواہش بھی نہیں تھی، تاہم اپنی بیٹی کے ساتھ زبردستی بھی تو نہیں کر سکتے۔ میں نے تو مہرو کے لیے بہتر سوچا، مہرو کا انٹرسٹیڈ ہونا میٹر کرتا تھا۔ جب وہ راضی نہیں تھی تو تم بھلا کیا کر لیتے؟ میں نے مہرو کے لیے کبھی برا نہیں سوچا۔ شازمہ نے لمحوں میں چکنی باتوں سے ایک مرتبہ پھر ڈیڈی کو اس فیس سے نکال لیا تھا۔ جب ڈیڈی بہت دن تک اسی صدمے کے زیر اثر رہے، تب مہرو نے پہلی مرتبہ گہرائی میں جا کر سوچا، وقاص میں کچھ تو ایسا تھا جو ڈیڈی اس کے لیے اتنا ٹچی ہو رہے تھے۔ وہ چاہ کر بھی اس خیال سے پیچھا نہیں چھڑا سکی تھی۔ پھر یہ خیال اس وقت ملال میں بدلا تھا جب مہرو نے وقاص کو ایک نجی پارٹی میں دیکھ لیا۔